MQM पाकिस्तान के वफ्द की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। गवर्नर सिंध कामरान टेसूरी, खालिद मकबूल सिद्दीकी, मुस्तफ़ा कमाल और फारूक सत्तार मुलाकात में शामिल। शहबाज शरीफ ने निगरां हुकूमत की कमेटी के लिए MQM से 3 नाम मांग लिए। MQM ने इंतखाबात को नई मरदमशुमारी से मशरूत करार दे दिया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने अपनी हुकूमत बचाने के लिए साइफर को बैरूनी साजिश का रंग दिया। झूठा और बेबुनियाद बयानिया बनाया। ज़ाती मफाद के लिए हसास मरासला आवाम में लहराया। साबिक वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान ने साइफर ड्रामे का भांडा फोड़ दिया। चेयरमैन PTI ने 9 मार्च को साइफर लिया और बाद में गुम कर दिया। ड्रामे से अवाम में मुल्की सलामती इदारों के खिलाफ नफरत का बीज बोया। इदारों और अमरीका की मिली भगत का गलत रंग दिया। आज़म खान के होशरुबा इंकशाफात। सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत। अटॉर्नी जनरल ने एक बार फिर फुल कोर्ट बनाने की सदा कर दी। 9 मई की वाकयात अचानक नहीं, मुनज़्ज़म तरीके से किए गए। 25 अरब रुपए का नुकसान हुआ। फौज ने लचक का मुजाहरा किया। अटॉर्नी जनरल के तफसीली दलाइल। जहां तक याद है 9 मई जैसा वाकया पहले कभी नहीं हुआ। दरखास्त गुजार भी ट्रायल चाहते हैं, लेकिन मसला शफाफियत का है। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। सेक्शन 7 के तहत मिलिट्री कोर्ट्स में सजा कितनी है? चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल का इस्तफसार। ज्यादा से ज्यादा सजा 2 साल कैद है। अटॉर्नी जनरल का मुकालमा। तनसीबात को जिस नौयत का नुकसान हुआ, आम अदालतों में तो फिर सजा शायद ज्यादा सख्त हो। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। समाअत 21 जुलाई तक मुलतवी। IMF ने बाज़ गलत पॉलिसियों को गुज़िश्ता प्रोग्राम की तकमील में रुकावट करार दे दिया। आलमी मालियाती इदारे के मुताबिक बैरूनी और सियासी सूरत हाल के बाइस प्रोग्राम पर अमल दरामद में मुश्किलात रहीं। 90 जायजे की तकमील के लिए बैरूनी फाइनेंसिंग बड़ा चैलेंज रहा। बजट को सिफारिशात से जोड़ना जायजे की अदम तकमील की बुनियादी वजह थी। वज़ीर आज़म का मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान को टेलीफोन। स्टेट बैंक में $1 अरब डिपॉजिट कराने पर इज़हार तशक्कुर। UAE की वजह से IMF मुआहिदे में बड़ी मदद मिली। शहबाज शरीफ की गुफ्तगू। डॉलर की स्पीड को ब्रेक लग गया। मुसलसल इजाफे के बाद डॉलर ₹1.04 सस्ता। इंटरबैंक में कदर ₹282 तक पहुंच गए। तोशाखाना केस काबिल समाअत करार देने के खिलाफ दरखास्त पर चेयरमैन PTI की इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फौरी रिलीफ न मिल सका। अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी करके आइंदा हफ्ते जवाब तलब कर लिया। दहशतगर्दी के 3 मुकदमात में चेयरमैन PTI की जमानत में 26 जुलाई तक तौसी। 190 मिलियन पाउंड केस में को हाजिरी लगाकर जाने की इजाजत भी मिल गई। गैर शरई निकाह केस से काबिल समाअत होने के फैसले के खिलाफ चेयरमैन PTI का इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू। शहरी मोहम्मद हनीफ की जानिब से गलीज इल्जामात लगाए गए। बुशरा बीबी से कानूनी तौर पर रिश्ते अज़दवाज में मुंसलिक हुए। अदालत में दरखास्त दायर कर दी। परवेज इलाही को लाहौर की कैंप जेल से अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। साबिक वज़ीर आला पंजाब को डिप्टी कमिश्नर के हुक्म पर 30 रोज के लिए नजरबंद किया गया था। हाई प्रोफाइल केस की वजह से सदर तहरीक इंसाफ को हुकूमती मंजूरी से मुंतकिल किया गया। पाकिस्तानी अवाम की मुंतखब करदा किसी भी हुकूमत के साथ काम करने के लिए तैयार है। पाकिस्तानी सियासत में अमरीका का किरदार नहीं। किसी एक सियासी उम्मीदवार या पार्टी पर किसी किस्म की पोजीशन नहीं रखते। अमरीकी महकमा खारजा की नायब माविन वजीर एलिजाबेथ हार्ट्स का बयान। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में बारिश से तबाही। गोलड़ा मोड़ पर बारिश के दौरान दीवार गिर गई। मलबे तले दबकर 12 अफराद जाँ बहक और 4 जख्मी हुए। एक की हालत तशवीशनाक। अंडरपास पर काम करने वाले बदकिस्मत मजदूरों ने आरजी रिहाइश इख्तियार की हुई थी। रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश। नालालई में पानी की सतह बुलंद। नाले के करीब रहने वालों को नकल मकानी की हिदायत। हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए पाक फौज के जवान नालालई पहुंच गए। नशेबी इलाकों में पानी घरों में दाखिल। शहरियों का सामान तैरता हुआ दिखाई दिया। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। मुजफ्फराबाद में तूफानी बारिश से कई मकामात में लैंड स्लाइडिंग। ट्रैफिक की रवानी भी मुतासर। मरी में भी बादल बरस पड़े। मौसम सर्द हो गया। कराची में कल से तेज हवा और गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। पंजाब में हफ्ते तक सिलसिला जारी रहेगा। खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान और कश्मीर में भी बारिश का है इम्कान। दरियाए सतलज में निचले दर्जे का सैलाब। बहावलनगर में दरिया किनारे आबादियां ज़ेर-ए-आब आ गईं। सड़कों और फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा। मकीनों की महफूज मकामात पर नकल मकान।
امریکہ اور یورپ سمیت ایشیا کے بیشتر ممالک شدید گرمی کی لپیٹ میں۔ امریکی شہر فونکس میں پارا 45 ڈگری کو چھونے سے گرمی کا 50 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ واشنگٹن، کیلیفورنیا، ایریزونا سمیت کئی ریاستوں میں معمولاتی زندگی متاثر۔ اطالوی دارالحکومت روم میں پارا 41 ڈگری تک پہنچ گیا۔ شدید گرمی کے باعث اسپین، پرتگال، یونان کے جنگلات میں لگی تاحال آگ بجھائی نہ جا سکی۔ چین کے شمالی مغربی علاقے سینپاؤ میں پارا 52 ڈگری تک پہنچ گیا۔ ایشیا کپ کے شیڈول کا اعلان آج کیا جائے گا۔ چیئرمین پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی ذکا اشرف شیڈول کا اعلان اور ٹرافی کی رونمائی کریں گے۔ پاکستان روایتی حریف بھارت سے 2 ستمبر کو مد مقابل ہوگا۔ ابتدائی 4 میچز پاکستان اور بقیہ 9 میچز سری لنکا میں ہوں گے۔ جوب حملے میں کالعدم ٹی ٹی پی کی جانب سے افغانستان میں امریکی فوج کا چھوڑا ہوا اسلحہ اور سامان استعمال کیے جانے کا انکشاف۔ دہشت گرد امریکی یونیفارم میں ملبوس تھے۔ امریکی اسلحہ اور یونیفارم دہشت گردوں تک کیسے پہنچے، سوالات اٹھنے لگے۔ پشاور میں سی ٹی ڈی ٹیموں کا خودکش حملے کے مقام کا دورہ، سی سی ٹی وی کیمروں کی فوٹیجز حاصل کر لی۔ گاڑی کے انجن اور چیسس نمبر فورنزک کے لیے بھیج دیے گئے۔ حملہ آور کے اعضاء کے خون کے نمونے ڈی این اے کے لیے ارسال۔ بھارتی فوج نے مقبوضہ کشمیر میں مزید 2 کشمیری شہید کر دیے۔ مقبوضہ کشمیر میں 2 روز میں شہید کشمیریوں کی تعداد 8 ہو گئی۔ دنیا بھر میں کشمیری یوم الحاق پاکستان منا رہے ہیں۔ 19 جولائی 1947 کو خواجہ غلام وانی اور عبدالرحیم وانی نے قرارداد الحاق پاکستان پیش کی تھی۔ قرارداد مونچ بغاوت اور بعد میں کشمیر میں آزادی کی تحریک کا باعث بنی۔ 75 برسوں سے کشمیری بھارتی سامراج کے غیر قانونی قبضے کے خلاف آزادی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ نئے اسلامی سال کے آغاز پر خانہ کعبہ کا خلاف تبدیل کر دیا گیا۔ تبدیلی کا عمل 4 گھنٹے تک جاری رہا۔ خلاف کعبہ کی تیاری پر 2 کروڑ سعودی ریال سے زیادہ لاگت آئی۔ سونے، چاندی اور سلک کے تار کا استعمال کیا گیا۔ سندھ کابینہ نے یونیورسٹی آف لاڑکانہ بنانے کی منظوری دے دی۔ اجلاس میں صوبائی حکومت کا 5 ملین ٹن گندم درآمد کرنے کا فیصلہ۔ موٹر وہیکل رجسٹریشن بھی متعارف کرانے کی منظوری۔ پنجاب میں 20 سال بعد گاڑیوں کی ٹرانسفر فیس میں کئی گنا اضافہ۔ 1000 سے 1800 سی سی گاڑیوں کی فیس 2000 سے بڑھا کر 5000 روپے مقرر۔ 1800 سی سی سے بڑی گاڑی کی فیس 3000 سے بڑھا کر 10000 روپے کر دی گئی۔ کمرشل گاڑی کی فیس 1000 روپے اضافے کے بعد 5000 تک پہنچ گئے۔ نیوکلیئر سیکیورٹی انڈیکس 2023 میں پاکستان بھارت سمیت کئی ممالک سے بہتر قرار۔ جوہری مواد کی حفاظت میں پاکستان کا 19واں نمبر، بھارت 40ویں نمبر پر۔ برطانیہ کی غیر قانونی تارکین وطن کو روکنے کے لیے قانون بنانے کی تیاری۔ تارکین وطن کی سیاسی پناہ کی درخواستیں غیر قانونی قرار دی جائیں گی۔ مہاجرین کو سنگین خطرات کا سامنا ہوگا۔ اقوام متحدہ نے برطانیہ کے فیصلے کو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ اور بطخ کے بچوں نے سیر پر جانے کی تیاری کر لی۔ باپ بچوں کی حفاظت کے لیے فکر مند۔ ہالی ووڈ اینیمیٹڈ فلم مائیگریشن کا دوسرا ٹریلر جاری کر دیا گیا۔ فلم 22 دسمبر کو پیش کی جائے گی۔